आदाब नाजरीन, शोबे खबर की खास पेशकश प्रोग्राम हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान शेख तजम्मुल। नाजरीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि एक ज़माना था जब इतना ज़्यादा तिजारत नहीं थी, ज़्यादा लोग पढ़े लिखे नहीं हुआ करते थे। उन दिनों में हमारे घरों में, ख़ासकर देहात के अंदर, छोटे छोटे ऐसे काम हुआ करते थे जिनसे आपकी इक्तिसादियात को सहारा मिलता था, मईशत को सहारा मिलता था, और उन्हीं में सेरीकल्चर एक अहम शोबा माना जाता था। सेरीकल्चरल एक्टिविटीज़ या किरमकशी की सरगर्मियाँ जो हैं वो हमारे दूर दराज गांव देहात में हुआ करती थी और उनसे लोगों को थोड़ा पैसा मिलता था जिस पर वो गुजारा करते थे। अब चूँकि ज़माना बदल गया है, हालात बदल गए हैं, मईशत भी बदल गई है, मुआशरत भी बदल गई है, तो ऐसे में सेरीकल्चरल एक्टिविटीज़ भले ही कम हुई हों, इसमें कमी वाक़ा हुई हो, लेकिन आज भी ये हमारी जो दीही इक्तिसादियात है या रूरल इकोनॉमी जिसे हम कहते हैं, उसके लिए एक इंतहाई अहम चीज़ है। अगर हम इसकी तरफ तवज्जो दें तो हमारे यहाँ वादी कश्मीर या जम्मू कश्मीर में, पूरे जम्मू कश्मीर में किरमकशी की सरगर्मियों का क्या हाल अहवाल है, इसी मौजू पर आज हम अपने इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और मौजू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है डायरेक्टर सेरीकल्चर जम्मू एंड कश्मीर मंजूर अहमद कादरी साहब को। मंजूर साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। मंजूर साहब, अभी जब मैंने तारुफी कलमात अदा किए तो मैंने कहा कि दीही इक्तिसादियात में सेरीकल्चर का या किरमकशी का एक बहुत ज़बरदस्त रोल है। आप क्या कहना चाहें? सिर्फ दीही इक्तिसादियात के साथ ये जो सेरीकल्चर का शोबा वाबस्ता नहीं है, बल्कि रूरल एज वेल एज अर्बन इकोनॉमी को ये जोड़ता है। क्योंकि दीही इलाकों में हमारी किरमकशी होती है, जहाँ पर पाले जाते हैं, जो रियरिंग है वो एक्टिविटीज़ हमारी दीही इलाकों में होती है। लेकिन जो इसकी रीलिंग और वीविंग एक्टिविटीज़ हैं वो अर्बन एरियाज में होती है, शहरी, क्योंकि उसके लिए आपको एक इंडस्ट्री लगानी है, वो यहाँ पर शहरी इलाकों में होती है। इसलिए ये जो मैं इसको दुरुस्त करना चाहूँगा कि दीही और शहरी इक्तिसादियात के साथ, दोनों के साथ इसका ताल्लुक है। तो जिस वक्त की आप बात करते हैं, जब बहुत आज से 50 या आज से 60 साल पहले की बात है, उस वक्त कैश क्रॉप्स का जो सूरत हाल थी वो आज की इकोनॉमी की तरह नहीं थी, बल्कि कैश क्रॉप्स का जो उस वक्त चलन था वो बहुत कम था, रूरल स्पेशली रूरल इकोनॉमी में। तो उस वक्त ये एक ऐसा कैश क्रॉप था जो इस रूरल इकोनॉमी को सपोर्ट करता था, इस फार्मर को इससे एक आमदनी का जरिया मिलता था। नंबर एक। नंबर दो, ये वाहिद क्रॉप है जो आपको 15 दिन में ही तैयार होता है, और इसके लिए आपको बहुत बड़े खेत की जरूरत नहीं है, आपको 2 कमरों की जरूरत है और तूत के पत्तों की जरूरत है, सीड की जरूरत है। सीड आपको डिपार्टमेंट फराहम करता है, तूत के पत्ते भी आपको डिपार्टमेंट फराहम करता है। सिर्फ आपको इसमें अपनी लेबर और अपनी स्पेस चाहिए। अल्टीमेटली जब आपका एक कोकून तैयार होता है, उसकी मार्केटिंग के लिए भी डिपार्टमेंट ही मार्केट्स ऑर्गेनाइज करता है। तो अल्टीमेटली इस किरमकश को इसका जो दाम है, वाजिब दाम, वो मिल जाता है। सही। कादरी साहब, आप हमें ये बताएं कि सेरीकल्चरल एक्टिविटीज़ पिछले 20-30 साल की हम अगर बात करें और ख़ासकर वादी कश्मीर की बात करें तो इसमें थोड़ा सा एक जमूद सा पैदा है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटिया। हो गया है, बहुत कम हो गई है ये किरमकशी का जो पेशा था लोगों का, तो इसमें बहुत कमी आ गई है। इसकी क्या वजूहात हैं और क्या महकमे के पास ऐसी कोई पॉलिसी है, ऐसी कोई स्कीम्स हैं कि इसको फिर से रिवाइव किया जा सके ताकि जो बेरोज़गारी है उसको कम किया जा सके? बेरोज़गारी को दूर करने के लिए जो सेरीकल्चर एक्टिविटी बहुत एक अच्छा ज़रिया है। मैंने पहले ही कहा कि पहला जो वाहिद क्रॉप है जो आपको 15 दिन में तैयार होता है,
दूसरा जो ये 4 मोल्ट्स होते हैं, इस सिल्क वर्म के 4 मोल्ट्स होते हैं, तो 2 मोल्ट्स जो है हमारे ही जो इंक्यूबेशन डिपार्टमेंट का जो है उसी में हो जाता है। तो 2 मोल्ट के बाद हम किरमकश को ये कीड़ा देते हैं, उसको सिर्फ 2 मोल्ट, 3rd और 4th मोल्ट में उसको इसकी फीडिंग करनी है और अल्टीमेटली ये कोकून बनाना है। कोकून फिर हम मार्केट में उसके लिए बेचने का इंतजाम करते हैं। तो जहां तक आप कहते हैं कि इसकी कमी आ गई है, अगर हम जम्मू और कश्मीर दोनों सूबों को मिला के कहेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा कमी नहीं हुई है। कश्मीर सूबे में इसमें थोड़ी सी कमी आ गई है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो यहाँ पर हमारे तूत के हालांकि उसके लिए हमारा मलबरी प्रोटेक्शन एक्ट है जो इस तूत के पेड़ को बचाने फराहम करता है, तो इसमें थोड़ी कमी वाक़ा हो गई है, लेकिन इतनी ज़्यादा भी नहीं कि हमें कोई इसमें नाउमीदी दिखती है, बल्कि इसको हम रिवाइव करने की कोशिश में लगे हुए हैं। हमारी जो यहाँ पर पहले ट्रेडिशनल प्लांटेशन हुआ करती थी, उसके बदले हमने इम्प्रूव्ड वैरायटीज़ ऑफ मलबरी जो है वो लाई है। हाइब्रिड भी नहीं कहेंगे उसको, बल्कि वो इम्प्रूव्ड वैरायटी है, जापानीज वैरायटी है, उसका नाम गोशोरामी है, क्योंकि उसका लीफ कंटेंट बहुत ज्यादा आ जाता है, बहुत बड़ा लीफ उसका आ जाता है। वो आपने यहाँ पर मीरगुंड में देखा होगा। तो ऐसी ही प्लांटेशन हमारी हर एक जिले में है, फार्म्स जो ब्लॉक्स हमने हर एक जिले में बना के रखे हैं, तो जहां पर इन किरमकशों को ये तूत का पत्ता मुफ्त में मिल जाता है। दूसरा कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट जमींदारों को ये तूत के पेड़ भी देते हैं, जितने उनको चाहिए, ताकि वो अपने जो उनके जो जमीनें हैं उस पर लगा सकें और उनको फिर ये जो फोलिएज के लिए दूर नहीं जाना पड़ेगा। तीसरा, अब ये जो कोकून बन गया, इसकी जो फिर रीलिंग करनी है, रीलिंग यूनिट एस्टैब्लिश करने के लिए डिपार्टमेंट के पास जो स्कीम है उसका नाम है सिल्क समग्रा। वो सिर्फ रीलिंग यूनिट्स के लिए नहीं है, बल्कि पूरा एक कॉम्प्रहेंसिव प्रोग्राम है जिसमें हर एक सेक्टर जो है वो इन्वॉल्वड है, हर एक फील्ड इसका इन्वॉल्वड है। जो रीलिंग यूनिट एस्टैब्लिश करने के लिए सरकार 90% सब्सिडी देती है। अच्छा, 90% सब्सिडी डिपार्टमेंट देती है रीलिंग यूनिट एस्टैब्लिश करने के लिए। तो इस वक्त हमारे पास यहाँ पर 11 रीलिंग यूनिट्स जो फंक्शनल हैं पूरी जम्मू और कश्मीर में, दोनों सूबों में। उसमें ज्यादातर कश्मीर सूबे में है और जो जम्मू सूबा है उसमें कम ही रीलिंग यूनिट्स हैं। और जो यहाँ का जो वाहिद रीलिंग यूनिट है, ऑटोमेटिक रीलिंग मशीन जो है, वो श्रीनगर में ही है। इसके अलावा हर एक सेक्टर में, हर एक फील्ड में इस पर जो है सरकार की तरफ से इंसेंटिव मिलता है। जैसे अगर कोई प्लांटेशन लगाएगा, प्लांटेशन लगाने के लिए भी उसको पैसे मिलते हैं। अच्छा। 25 रुपया पर प्लांट, 25 रुपया पर प्लांट उसको मिलता है, ये प्लांटेशन के लिए। प्लांट भी हम देते हैं फ्री और उसके साथ हम देते हैं पैसा भी, ताकि उसकी देख रेख होगी। दूसरा, जो रियरिंग एप्लियंसेस हैं, जैसे रियरिंग स्टैंड्स है, ट्रेज है, जिस पर किरमकशी हो सकती है, वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट भी देते हैं इन सिलेक्टेड जो फार्मर्स हैं, बेनिफिशरीज। इसके अलावा हम रियरिंग हाउस बनाने के लिए इनको 1,25,000 रुपए का फाइनेंशियल असिस्टेंस भी देते हैं। अच्छा। ताकि जो अपने मकानों में इनको रियरिंग करने में डिफिकल्टी होती है, क्योंकि कुछ लोग अगर वहां पे जगह नहीं है, किसी का मकान छोटा है, एग्जैक्टली, तो उसे रियरिंग शेड बनाने के लिए हम इनको 1,25,000 रुपए का जो इंसेंटिव देते हैं, ताकि जो ये क्वालिटी इसकी बढ़े और क्वांटिटी भी इसकी बढ़ जाए। तो ये 3-4 जो इसके कंपोनेंट्स हैं, उन सारे कंपोनेंट्स में हम डिपार्टमेंट की तरफ से इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलता है और सब्सिडी मिलती है, ताकि ये बढ़ावा मिल जाए इसको और ये जो रियरिंग बेस हमारी है ये वाइडन हो जाए। अच्छा, आपने कोकून मार्केटिंग हाल ही यहाँ कंक्लूड हुई है हमारी यहाँ वादी में, मुख्तलिफ इलाकों में मार्केट्स लगते हैं, पुलवामा में लगता है, यहाँ श्रीनगर हमारे जहाँ पे आपका डायरेक्टरेट ऑफिस है। तो इस साल का क्या पैदावार में कमी हुई, बढ़ावा हुआ, और कितना पैदावार, मतलब कितनी पैदावार हुई थी इसमें? मैं आपको तो पता ही होगा कि जो इस साल का जो ये इंडस्ट्रीज का सिनेरियो थोड़ा सा स्लो डाउन है, बिकॉज ऑफ दिस लॉकडाउन, बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन।
تو جو بائرس اس کے ہوتے ہیں ہمارے 70% ہمارا کوکون جموں کشمیر سے باہر کے بائر لے جاتے ہیں. اس میں سے مہاراشٹرا، کرناٹکا اور ویسٹ بنگال کے لوگ اس کو لے جاتے ہیں، اور باقی 30% یہاں کے جو ریلرز ہیں وہ خریدتے ہیں، وہ یہاں پر اس کا دھاگا بناتے ہیں. لیکن اس سال جو باہر کے بائرز ہیں اس میں تھوڑی سی ہمیں دکھا کہ وہ نہیں آ پائیں گے بیکاز آف لاک ڈاؤن، حالانکہ بعد میں وہ آ گئے. تو ہماری سرکار نے ہمارے جو پرنسپل سیکرٹری صاحب ہیں جناب نوین چودھری صاحب، انہوں نے اس میں ایک فیصلہ لیا کہ جو اے اور بی گریڈ کا کوکون ہے وہ JKI والے خریدیں گے. اچھا. تو اس میں انہوں نے ریٹ بھی فکس کیا. اے گریڈ کوکون کا 975 جو ہے فکس کیا، اور جو بی گریڈ کوکون ہے اس کا فی کلو، اور بی گریڈ کے کوکون کا 675 روپیہ ریٹ فکس کیا گیا. تو اس میں پھر JKI نے ہمیں اس میں سپورٹ کیا، جموں ڈویژن میں بھی اور کشمیر ڈویژن میں بھی. جو اے گریڈ یہاں پر اور جو بی گریڈ کوکون ہے وہ سارا انہوں نے لے لیا، اور جو باقی سی اور ڈی گریڈ کوکون ہے وہ بنگال سے جو بائرز آئے تھے انہوں نے لیا. اور یہاں کے جو لوکل ریلرز ہیں انہوں نے بھی اس میں ہمیں سپورٹ کیا کہ بی گریڈ اور کچھ اے گریڈ کوکون بھی انہوں نے خرید لیا اس میں. اور یہاں پر اس وقت جتنا بھی ہمارا کوکون کراپ تھا کشمیر ویلی میں وہ سارا بک چکا ہے. صرف جموں میں ابھی 2-3 ڈسٹرکٹس میں وہ مارکیٹنگ کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. اس میں لگ بھگ 60-70% جو ہے جو کراپ ہے وہ بک گیا ہے. ابھی ہمارا 30-40% کراپ ابھی بکنا باقی ہے، وہ ہم اس نومبر کے مہینے میں اس کی مارکیٹنگ پھر سے آرگنائز کریں گے. اچھا سر، آپ مجھے ایک چیز بتائیں، دیکھیں سلک جب مارکیٹ میں ہم خریدنے جاتے ہیں نا، ریشم کا کوئی کپڑا جو بھی ہے، جو ریشمی کوئی بھی چیز خریدنے جاتے ہیں تو قیمتیں اس کی ہم سب کو پتہ ہے کافی مہنگا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں ایک انتہائی نازک قسم کا دھاگا لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کیا ہمارے یہاں سیریکلچر ڈپارٹمنٹ کے پاس ایسا کوئی پروگرام ہے کہ ہم خود ہی اس کی ریلنگ کریں ریئرنگ کے بعد اور اسے پروسیس کر کے سلک پیدا کریں؟ جموں کشمیر انڈسٹریز جو JKI گورنمنٹ آف جموں کشمیر کا وہ ایک ادارہ ہے، ان کے پاس ریلنگ اور ویونگ دونوں فیسلٹیز ہے. یہاں پر آپ کو تو پتہ ہی ہوگا کہ جو راج باغ سلک فیکٹری ہے وہ JKI کا ایک یونٹ ہے. تو ڈائریکٹلی سیریکلچر ڈپارٹمنٹ اس میں نہ ریلنگ میں اور نہ ویونگ میں پارٹیسپیٹ کرتا ہے، بلکہ ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، چاہے وہ فارمر ہے، چاہے وہ JK انڈسٹریز ہے، یا چاہے وہ لوکل ریلر ہے. ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ ان کو را مٹیریل مل جائے اور زمیندار کو جو کسان ہے اس کو اس کا پیسہ مل جائے، اور اس کے پاس بہترین ٹیکنیکس ہوں تاکہ اس کی پروڈکشن جو ہے وہ کوالٹی وائز بھی بڑھے اور کوانٹٹی وائز بھی بڑھے. ایک سوال جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ کہ مان لیجئے کوئی بے روزگار شخص ہے، وہ آپ کے پاس آتا ہے کہ مجھے سلک ورم ریئرنگ میں تھوڑا دلچسپی ہے، میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں. ایک تو ہو گیا کہ آپ اسے یہ ورمز دیتے ہیں یا پھر اس کے لیے فولیج جو چاہیے پتے توت کے وہ پرووائڈ کرتے ہیں. ٹیکنیکل سپورٹ کیا آپ فراہم کرتے ہیں ان لوگوں کو؟ میں نے پہلے ہی بتایا آپ کو کہ جو یہ سیریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے یہ انکیوبیشن سے مارکیٹنگ تک پورا سپورٹ دیتا ہے اس فارمر کو. ہم اس کو انکیوبیٹڈ بھی نہیں، چوکی ریئرڈ ورمز دیتے ہیں، جس نے سیکنڈ مولٹ اپنا کمپلیٹ کیا ہوگا. فرسٹ مولٹ ہو گیا انکیوبیٹڈ سیڈ، پھر اس کے بعد دوسرا مولٹ آتا ہے وہ چوکی ریئرڈ ورمز ہوتے ہیں. اور جو ان کے گھروں کی ڈس انفیکشن ہوتی ہے، ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا، کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں، ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش، اس گھر کی بیٹیاں وہ ہمارا ڈپارٹمنٹ کرتا ہے. اچھا. تیسرا، اس میں جو جورنگ ریئرنگ ان کو 2 چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. ایک ہے سلیکڈ لائم اور دوسرا ہے ایک ڈس انفیکٹنٹ، اس کا نام ہے وجیتا. تو وہ بھی ہم کنٹینیوسلی ان زمینداروں کو ڈپارٹمنٹ کی مشینری کے ذریعے سے فراہم کرتے ہیں. اور جہاں پر بھی کوئی موٹیلٹی ہوگی، کیڑوں میں کوئی بیماری ہوگی یا کوئی بھی ان کو ٹیکنیکل سپورٹ چاہیے، اس کے لیے ڈپارٹمنٹ کی جتنی بھی مشینری ہے وہ پوری طرح سے اس ریئرنگ پیریڈ کے دوران زمینداروں کے ساتھ تال میل میں رہتی ہے اور ان کا سپورٹ رہتا ہے. پیداوار کے حوالے سے اگر ہم بات کریں
क्या जो लोकेशन है, किसी शख्स ने आप एक यूनिट एस्टेब्लिश किया है, कोई अपने घर के अंदर करता है, कोई बाहर एक शेड बनवा लेता है जिसके लिए आप अभी कह रहे थे कि 1,25,000 रुपए की सहायता भी देते हैं आप, फाइनेंशियल असिस्टेंस, तो प्रोडक्शन पे इसका कोई असर पड़ता है? मतलब किसी का घर के अंदर है, किसी का बाहर है? जो प्रोडक्शन है नॉर्मली हमारा जो कश्मीर में प्रोडक्टिविटी जो है, जिसको हम पर उन्स के हिसाब से उसका कितना क्रॉप निकलेगा उसको हम प्रोडक्टिविटी कहेंगे। तो प्रोडक्टिविटी अगर हम जम्मू और कश्मीर की कंपेयर करेंगे, कश्मीर में प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है एज कंपेयर टू जम्मू डिवीजन। दूसरा जो आपने बताया कि इन फैक्टर्स का इस पर क्या असर पड़ेगा, जो सिल्कवर्म रियरिंग है इस पर सिर्फ एक फैक्टर ही असरअंदाज नहीं होता है हमारी प्रोडक्टिविटी पर, बल्कि इसमें नंबर 1 है जो हमारी रियरिंग प्रैक्टिसेस है, इसका एनवायरनमेंट क्या कैसा है, इसकी ह्यूमिडिटी, उस रूम की ह्यूमिडिटी, उसका टेम्परेचर, एनवायरनमेंटल कंडीशंस, लीफ, फिर जो सीड हमने दिया और जो उसकी कल्चरल ऑपरेशंस हैं, ये सारे मिला के प्रोडक्टिविटी पर असर अंदाज होते हैं। तो फिर कुल मिला के जो हमारी यहाँ पर प्रोडक्टिविटी है वो जम्मू डिवीजन से बेटर है, नंबर 1। नंबर 2 कि जो हमारे जम्मू कश्मीर में जो हम सिल्क प्रोड्यूस करते हैं उसको हम बाइवोल्टेन सिल्क कहते हैं। ये वर्ल्ड में बेस्ट सिल्क है, बेस्ट सिल्क इन द वर्ल्ड, क्योंकि इसमें 2 ही क्रॉप्स हम प्रोड्यूस करते हैं, एक स्प्रिंग क्रॉप और एक समर क्रॉप। जो बाकी स्टेट्स है, जैसे कर्नाटका हमारा लीडिंग स्टेट है इंडिया में सिल्क प्रोडक्शन के लिए, उधर 8 से 10 क्रॉप्स वो बनाते हैं एक साल में, लेकिन उस सिल्क का जो क्वालिटी है वो ऐसा नहीं है जैसा बाइवोल्टाइन सिल्क का है। सो ये मार्केट में इसकी कीमत भी ज्यादा होती है और इसकी डिमांड भी ज्यादा है। अच्छा कादरी साहब, आप हमें बताएं कि आप अभी बता रहे थे कि काफ़ी फ़ायदा बख्श काम है अगर कोई करना चाहे, लेकिन इस सब के बावजूद हम देख रहे हैं कि जो पढ़े लिखे नौजवान हैं इस काम की जानिब बहुत कम ही रागिब हो रहे हैं। इस साल हमने देखा, हालांकि जो हमारा जो सीड प्रोडक्शन है वो हमारा 100% सीड प्रोडक्शन नहीं है अपना। मीरगुण में जो आपने देखा होगा सीड स्टेशन हमारा, वहां पर हम कश्मीर वैली के लिए सीड बनाते हैं जो हम फिर फार्मर्स को ड्यूरिंग रियरिंग दे देते हैं, लेकिन वहां पर हमारा 100% सीड नहीं बनता। जितनी हमारी सीड की डिमांड होती है उतना हम नहीं बना पाते हैं। अच्छा, तो हमारा 50% सीड नेशनल सिल्कवर्म सीड ऑर्गेनाइजेशन जो बेंगलोर में है, NSSO, वो पूरे मुल्क में सिल्कवर्म सीड फराहम करता है। अच्छा, तो वो इसके लिए एक अथोराइज्ड एजेंसी है, तो उनसे हम 50% सीड ले लेते हैं। लेकिन इस साल जो एयर ट्रैफिक मार्च और अप्रैल में बिल्कुल बंद रहा, डिस्टर्ब हुआ, तो हम वो वाला सीड नहीं ला पाए। सिर्फ जो हमारा इंडिजिनस सीड यहाँ पर बना हुआ सीड था वो हमने फार्मर्स में डिस्ट्रीब्यूट किया। तो पटन में मैंने देखा एक जगह है कृपालपुरा, वहां पर यही जो अनएम्प्लॉयड एजुकेटेड लोग थे उन्होंने एक ग्रुप बनाया हुआ था और वहां पर उन्होंने बहुत ही सक्सेसफुल रियरिंग की। अच्छा, तो ऐसे ही जो हमारे ग्रुप्स हैं, ऐसा नहीं है कि जो इलिटरेट लोग ही इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, बल्कि पढ़े लिखे लोग, बारामूला एरिया में हमारे पढ़े लिखे लोग, बहुत सारे पढ़े लिखे लोग इसमें रियरिंग में इन्वॉल्वड हैं। और चूंकि ये एक फुल टाइम जॉब नहीं है, सही बात, ये एक सप्लीमेंट करता है इस जमींदार की इनकम को, जो क्रमकश है। उसकी धान की फसल भी बना रहे हैं, सेब भी आपके घर हैं, ये जो कंपोजिट एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज है ये उसका हिस्सा है। सही बात। तो ये नहीं है कि कोई आदमी इस क्रमकशी में आ जाएगा तो पूरा साल वो इसी पर गुजारा करेगा, ऐसा नहीं है, बल्कि ये उसकी इनकम को सप्लीमेंट करेगा। चाहे उसका एप्पल ऑर्चर्ड है, चाहे पैडी फील्ड है, या कोई और काम करता है, ये उसको सप्लीमेंट करता है। लेकिन जो हमारे किरमकश हजरात है यहाँ पर सारे इस डिस्ट्रिक्ट्स में, तो वहाँ पर उनका जो इनकम है और उनका जो बहुत ही एनकरेजिंग है, और जो रेस्पॉन्स उनके साथ है वो भी बहुत एनकरेजिंग है हमारे लिए। किरमकशी या इस सेरिकल्चर की तरफ लोगों को रागिब करने के लिए क्या ऐसा प्रोग्राम है, या क्या आप ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं कि आप अपने ऑफिस से बाहर जाकर के बेदारी पैदा करने के लिए दूर दराज गाँव में गए, कस्बों के अंदर गए, या जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड हमारे यूथ हैं उनके पास गए कि आप आ जाएं, हम जी आपको?
یہ تو ایک کنٹینیوس پروسیس ہے. جو اویئرنیس جنریشن ہے یہ کنٹینیوس پروسیس ہے, سال بھر چلتا رہتا ہے. میں نے اسی اکتوبر کے مہینے میں 2 کیمپس میں خود پارٹیسپیٹ کیا, ایک بارہمولہ میں اور ایک بڑگام میں. بارہمولہ میں ہمارا زنڈ فرن میں ایک بڑا فارم ہے, تو وہاں پر ہم نے کرم کشوں کو لایا تھا. پھر ہمارا وٹلب میں بھی ایک پروگرام رہا. اس کے علاوہ ہمارا بڑگام میں, یہاں پر سنگرام پورہ میں ہماری جو نرسری ہے وہاں پر بھی ہم نے ایک اویئرنیس پروگرام آرگنائز کیا تھا, جہاں پر ہم کسانوں کو جو کرم کش ہیں ان کو اس کے فائدے سمجھاتے ہیں, اور جو لیٹسٹ ٹیکنیکس ہیں یہ کیڑے پالنے کی وہ بھی ان کو سمجھاتے ہیں, اور اس میں ہمیں بہت ہی اچھے انکریجنگ ریزلٹس ملتے ہیں. جیسے اس سال میں اگر بتاؤں گا آپ کو, اس سال کا جو ہمارا سیڈ پروڈکشن تھا 100% ہمارا جو ٹیک اوور ہو گیا, جو یہ ذمہ داروں نے لے لیا اس کا سیڈ. یا جموں میں ہم نے وہ NSSO کا, کیونکہ وہاں پر ریئرنگ پہلے شروع ہو جاتی ہے فروری میں ہی, تو جتنا بھی سیڈ ہم نے NSSO سے لیا اور جو ہمارا اپنا وہاں پر پروڈکشن تھا وہ سارا سیڈ ڈسٹریبیوٹ ہو گیا. اور وہاں کی جو پروڈکشن ہے, آلدو پروڈکٹیوٹی کم ہے لیکن پروڈکشن اس کی بہت زیادہ ہے. جو ہمارا ٹارگٹ تھا لگ بھگ 350 میٹرک ٹن ہمارا وہاں پر ٹارگٹ تھا, اور وہاں کا جو ہمارا پروڈکشن ہے وہ 400 میٹرک ٹن سے زیادہ آ گیا جموں ڈویژن کا. تو یہاں پر کشمیر ڈویژن میں ہمارا تھوڑی اس وجہ سے کمی ہو گئی کہ 50% ہی سیڈ ہم باہر سے لائے, اس لیے ہماری پروڈکشن بھی 50% ہی رہی. مرکزی سرکار خاص کر وزیر اعظم ہمارے جو ملک کے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک آتم نربھر بھارت چاہیے, تو NSSO پہ سیڈ ورمز کے لیے ڈپینڈ کرنے کے بجائے کیا ایسا پاسبل ہے نہیں ابھی سیریکلچر ڈپارٹمنٹ کے لیے کہ وہ یہاں اپنے جموں کشمیر UT کے اندر آتم نربھر ہو جائے؟ تاکہ دیکھیں ڈسٹربنسز تو ہوتی رہتی ہیں, اس سال کووڈ آیا, ایئر ٹریفک سسپینڈ ہو گیا, تو آپ کا جو سیڈ لانے کا جو پروگرام تھا وہ چوپٹ ہو گیا, اور ہو سکتا ہے کچھ لوگ ایسے ہوں جنہیں سیڈ نہ ملے ہوں. تو اس چیز سے نجات حاصل کرنے کے لیے ایک آتم نربھر سیریکلچر ڈپارٹمنٹ بنانے کے لیے کیا آپ اس سیڈ پروڈکشن کی ایکٹیویٹیز کو وسیع کر رہے ہیں؟ یہ ہم کوشش کر رہے ہیں. جیسے ہمارا یہاں پر 2 سیڈ سٹیشنز ہیں, ایک اچھاول میں ہے اور دوسرا میرگڑ میں ہے. ان کو ہم ریجووینیٹ کرنے کے لیے ری اورینٹ کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہماری جو بھی سیڈ کی پروڈکشن ہے, جو سیڈ کی ریکوائرمنٹ ہے اور جو سیڈ کی پروڈکشن ہے وہ برابر کوئنسائڈ ہو جائے, اور ہم NSSO پر یہ تکیہ رکھنے کے بجائے ہم یہاں پر اتنا پورا خود کفیل ہو جائیں سیڈ پروڈکشن کے حوالے سے. تو انشاءاللہ امید ہے آنے والے ہمارا جو ٹارگٹ ہے 2025 تک سیڈ پروڈکشن میں سیلف سفیشینٹ ہونے کے لیے, اور جو ہمارا یہ کوکون پروڈکشن ہے اس میں ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ 1500 میٹرک ٹن ہے. ابھی ہمارا جو ہماری پروڈکشن ہے وہ 800 میٹرک ٹن ہے. اچھا, پورے جموں کشمیر میں ہماری پروڈکشن 800 میٹرک ٹن ہے, لیکن جو 2025 تک ہمارا ویژن ہے اور جو ہمارا مشن ہے وہ 1500 میٹرک. پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر آتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں, مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. 2025 تک 1500 میٹرک ٹن تک ہمیں یہ کوکون پروڈکشن لانی ہے. سکیمز کے بارے میں ہم نے بات نہیں کی, سکیمز کیا کیا ہیں آپ کی تاکہ لوگوں کو راغب کیا جا سکے؟ جو میں نے پہلے ہی بتایا, ہمارے پاس جو سینٹرل سلک بورڈ کی ایک سکیم ہے جس کو ہم سلک سمگرا کے نام سے جانتے ہیں. سلک سمگرا ایک کمپوزٹ سکیم ہے جس میں ریلنگ بھی انوالوڈ ہے اور ریئرنگ بھی انوالوڈ ہے. اسی کے تحت ہم لوگوں کو توت کے پیڑ لگانے کے لیے پیسے دیتے ہیں, پھر ان کو ریئرنگ اپلائنسز دیتے ہیں, پھر ان کو ریئرنگ ہاؤسز بنانے کے لیے بھی ہم پرووائڈ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہم نے اس سال شروع کیا ہے کہ
جو اسٹیٹ کا جو بجٹ ہے اس میں بھی ہمیں کچھ اسسٹنس مل رہی ہے, کچھ فائنینشیل سپورٹ مل رہا ہے کہ ہم زمینداروں کو یہ ریئرنگ اپلائنسز فراہم کریں گے. وہ ہم اس سال سے شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ. قادری صاحب, ہمارے یہاں پورے جموں کشمیر میں کافی بے روزگاری ہے, نوجوان فوج در فوج کالجوں سے نکل رہے ہیں, یونیورسٹیز سے نکل رہے ہیں, اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, لیکن یہاں روزگار کے اتنے مسائل نہیں ہیں, اور سرکار بار بار اس چیز پہ زور دیتی رہی ہے کہ سرکار ہر کسی بے روزگار نوجوان کو روزگار نہیں دے سکتی, اور صحیح بھی بات ہے کیونکہ اتنی ویکنسیز ہمارے پاس ہیں نہیں. تو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگوں کو روزگار دینے کے لیے کئی شعبوں میں, ہارٹیکلچر میں, ایگریکلچر میں اسکیمیں ہیں, آپ کے سیریکلچر میں بھی ہیں. آپ کا پیغام کیا ہوگا ان بے روزگار نوجوانوں کو جنہوں نے پڑھائی ختم کی ہے, اب ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں اس انتظار میں کہ ہمیں سرکاری نوکری ملے گی, آپ کیا پیغام دینا چاہیں؟ جو بے روزگار نوجوان ہماری اس یونین ٹیریٹری میں ہیں, تو سیریکلچر کے ساتھ اگر وہ وابستہ ہونا چاہیں 2 سیکٹرز میں ہو سکتا ہے. ایک ریئرنگ میں, لیکن وہ ایک سپلیمنٹری ایک جاب ہے, سپلیمنٹری جاب ہے, جو ان کا اصلی کام ہوگا اس کو یہ سپلیمنٹ کرے گا. اگر وہ ریلنگ میں بھی آنا چاہتے ہیں, اس میں بھی ہمارے پاس سکیمز اویلیبل ہے. میں نے پہلے ہی بتایا اس میں 90% سبسڈی ہے جو ہم ان جو انٹرپرنرس ہیں, جو بڈنگ انٹرپرنرس ہیں, ان کو ہم دیتے ہیں. اس کے علاوہ پھر ویونگ سیکٹر میں بھی وہ اپنا روزگار بنا سکتے ہیں, لیکن چونکہ یہ ہمارا جو سیریکلچر کا جو مینڈیٹ ہے وہ ریلنگ کے تک ہی ہے, ہمارا جو لمٹ ہے وہ ریلنگ تک ہے. اس لیے ریلنگ اور ریئرنگ دونوں اس کے جو فیزز ہیں اس میں ہمارا ڈپارٹمنٹ ان کو پوری طرح سے سپورٹ بھی کرے گا, فائنینشلی بھی اور ٹیکنیکلی بھی. صحیح. بہرحال ڈائریکٹر سیریکلچر جموں اینڈ کشمیر منظور قادری صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لا کر ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو اپنے بصیرت افروز مشوروں سے اور جو بھی اسکیمیں ہیں ان کے حوالے سے آپ نے نوازا. آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, ہم اس امید کے ساتھ اس پروگرام سے الوداع لیتے ہیں کہ ہمارے جو بھی لوگ ہیں, چاہے شہروں میں رہتے ہیں, قصبوں میں رہتے ہیں یا دیہات کے اندر رہتے ہیں, جو کوئی کام تو کر رہے ہیں, کہیں سے تھوڑا بہت پیسہ کما لیتے ہیں, ہم امید کریں گے کہ وہ اس سیریکلچر کے شعبے کے ساتھ بھی وابستہ ہو جائیں گے, تاکہ ایک تو ان کی جو انکم ہے وہ بڑھ جائے, اور دوسرا جو دنیا کا سب سے پرانا جو کام لوگ گھروں کے اندر کرتے تھے سیریکلچر کا یا کرم کشی کا, اس کو ریوائیو کیا جا سکے. اپنے میزبان شیخ تجمل کو اگلے پروگرام تک دیں اجازت. اللہ حافظ.